Hello friends, our today's topic is महमूद गजनवी। नाजरीन, समानी सल्तनत के एक हुक्मरान मंसूर अव्वल ने जैसे ही तख्त संभाला, सबसे पहले खरासान जैसे अहम सूबे के गवर्नर अलबतगीन को माजूल कर दिया। अलबतगीन दरअसल एक तुर्क गुलाम था जो तरक्की की मनाजिल तय करते करते समानी सल्तनत का एक अहम सलार बना और सबसे अहम सूबे खरासान का गवर्नर भी था। लेकिन उसने माजी में वली अहदी के मामले पर मंसूर को तख्त पर बिठाने की मुखालफत की थी। बस यही हरकत उसे महंगी पड़ गई। यूं खरासान के बजाय गजनी जैसा दूर दराज सूबे की इमारत अलबतगीन के नसीब में आई। नाजरीन, सन 962 में वो गजनी पहुंचा। ये शहर आज अफगानिस्तान में वाक़ है और इसके एक फैसले ने अफगानिस्तान बल्कि पाकिस्तान और भारत की तारीख में एक इनकलाब बर्पा कर दिया। कैसे, ये सब कुछ अब जानेंगे आज की इस वीडियो में। नाजरीन, अलबतगीन जैसे ही गजनी पहुंचा, इसने खुद को शाह गजनी कहलवाना शुरू कर दिया। वैसे तो वो सामानियों की वफादारी का दम भरता रहा, लेकिन मुस्तकबिल की एक नई रियासत की बुनियाद जरूर रख दी थी। इस नई सल्तनत ने बाद में खित्ते से सामानी इक़्तिदार के खात्मे में भी अहम किरदार अदा किया था। नाजरीन, अलबतगीन का दौर बहुत ही मुख्तसर रहा। वो एक साल भी गजनी पर हुकूमत ना कर सका और इसका इंतकाल हो गया। इसकी जगह गजनी की इमारत अबू इसाक इब्राहिम ने संभाली। ये भी एक तुर्क अफसर था जो तकरीबन 3 साल यहाँ का अमीर बना रहा। सन 977 में सबकतगीन अमीर गजनी बना, जो मशहूर ज़माना फातेह और मुखालफिन के लिए बदनाम ज़माना महमूद गजनवी का बाप था। सबकतगीन दरअसल अलबतगीन का गुलाम था और बाद में इसका दामाद भी बना। नाजरीन, मुसलमानों की तारीख ऐसी मिसालों से भरी पड़ी है। गुलामों का निचले दर्जों से आला तरीन ओहदों पर पहुंचना मुस्लिम माशरों में एक आम सी बात थी। नाजरीन, इसके मुकाबले में मगरब में गुलामी न सिर्फ इंसानी तारीख का भयानक तरीन रूप था, बल्कि आज भी नस्ल परस्ती की जड़ें किसी न किसी सूरत में नजर आती रहती हैं। इसके मुकाबले में मुस्लिम तारीख में तो कई अजीम हुकूमतें असल में गुलामों की रियासतें थी। मसलन मिस्र के ममलूक और हिंदुस्तान का ख़ानदान गुलामा। अब गजनी में जो रियासत बनने वाली थी वो गुलामों की ताकत का एलानिया इजहार थी। अलबतगीन के बेटे महमूद गजनवी ने 998 में गजनी को एक मुकम्मल तौर पर आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत बना दिया था। इससे पहले के तमाम हुक्मरान दरअसल गजनी में सामानियों के अमीर कहलाते थे, लेकिन महमूद अपने लिए सुल्तान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। वो तारीख का पहला हुक्मरान था जिन्हें खुद को सुल्तान करार दिया। जी हाँ नाजरीन, आप सही सुन रहे हैं, महमूद गजनवी ही वो पहला शख्स था जिसने अपने आप को सबसे पहले सुल्तान करार दिया। फिर यूं कुछ ही अरसे में इसका लश्कर जर्रार तेहरान से लाहौर और सिंध से वस्त एशिया तक छा गया। महमूद को हिंदुस्तान पर 17 हमलों की वजह से आलमगीर शोहरत मिली, जिसके दौरान इसने पेशावर, मुल्तान, लाहौर, कन्नौज, अजमेर, ग्वालियर और सोमनाथ पर हमले किए। मौजूदा पाकिस्तान का बेशतर हिस्सा उसके दौर में गजनी सल्तनत का हिस्सा बना और यूं खित्ते के मुस्तकबिल पर भी गहरे असरात मुरतब हुए। नाजरीन, महमूद गजनी ने खित्ते में एक बिल्कुल नए तर्ज हुकूमत की बुनियाद रखी। उस जमाने में किसी फौज में गुलामा को होना कोई अनोखी बात नहीं थी। अब्बासी, समानी, फातमी बल्कि सभी रियासतों में हुक्मरान इक़्तिदार पर गिरफ्त मजबूत रखने के लिए अपने गिर्द गुलामों की फौज रखते थे ताकि इन्हें देखकर ताकतवर अनासर से तहफ़्फ़ुज़ हासिल रहे। लेकिन पूरी फौज गुलामों पर मुश्तमिल हो ऐसा नहीं होता था, बल्कि फौज में बड़ी तादाद मुख्तलिफ कबाइल के आज़ाद लोगों पर मुश्तमिल होती थी, चाहे वो अरब हों या फारसी। खुद तुर्क हुकूमतों का भी यही हाल था। कराखानियों की फौज का बेशतर हिस्सा भी आज़ाद अफराद पर मुश्तमिल था, लेकिन महमूद गजनवी वो पहला मुसलमान हुक्मरान था जिसकी पूरी की पूरी वार मशीन ही गुलामों पर मुश्तमिल थी। इसके अफसर, सिपाही सभी ही गुलाम थे। ये रियासत की तश्कील और इसे चलाने की एक बिल्कुल नई हिकमत अमली थी। आज के अल्फाज में कहें तो मुकम्मल तौर पर फौजी तर्ज हुकूमत था। इसके तोसी पसंद अज़ाम की खजा से खित्तों को बड़ी कीमत चुकाना पड़ी। महमूद गजनी की तेजी से नकलो हरकत करने वाली ये फौज शायद ही कभी 1 लाख से कम हुई हो। ये रंग और नस्ल
یا مذہب سے بالاتر ایسی فوج تھی جس کا مقصد صرف ایک تھا کہ محمود کے ہر حکم کی پیروی کرنا۔ ناظرین، جب محمود غزنوی نے اقتدار سنبھالا تو اسے فوراً ہی شمال سے قراقانی فوج کے حملوں کا سامنا کرنا پڑا، جو مسلم تاریخ کی دو ابتدائی ترک ریاستیں آپس میں ہی لڑ پڑیں۔ دونوں کی نظریں تھیں سامانی ریاست کی باقیات اور اس کے دارالحکومت بخارا پر۔ اس مہم میں کامیابی محمود غزنوی کو ملی اور تبھی اس نے خود کو سلطان قرار دیا، دنیا کا پہلا سلطان۔ جی ہاں ناظرین، لیکن حقیقت یہ تھی کہ دونوں ریاستوں میں سے کوئی بھی دوسرے پر مکمل طور پر غالب نہ آ سکا، یہاں تک کہ دونوں نے مذاکرات کے بعد ایک معاہدہ کر لیا اور آمو دریا کو سرحد قرار دیا۔ یعنی جس طرح مشرق میں محمود غزنوی کی سرحد حدود آج کی جدید و پاک بھارت سرحد سے ملتی جلتی ہے، وہیں شمال میں بلکہ افغانستان اور دیگر وسط ایشیا ریاستوں کی سرحدیں بھی وہی جو محمود غزنوی نے طے کی تھیں۔ پھر محمود نے سستان میں صفاری خاندان کی باقیات کا خاتمہ کیا اور 1001 میں پشاور کی جنگ میں راجہ جے پال کو شکست دی۔ راجہ اس شکست سے اتنا دل برداشتہ ہوا کہ خودکشی کر لی۔ اس کے ساتھ ہی کسی مسلم ریاست کے قدم ان علاقوں میں جمنا شروع ہو گئے جو بعد میں پاکستان کا حصہ بنے۔ ناظرین، چند سالوں بعد ملتان پر قابض اسماعیلی طاقتوں نے جے پال کے بیٹے آنند پال سے مدد طلب کی تو محمود نے ملتان پر حملہ کر دیا اور اسماعیلی کو یہاں سے نکال بحر کیا۔ یہی نہیں بلکہ آنند پال کو بھی شکست دی اور پھر 1008 میں اٹک کے قریب ہندوستانی راجاؤں کو ایک مشترکہ فوج کو بھی ہرا دیا۔ پاکستان کا موجودہ صوبہ پنجاب 1023 میں باضابطہ طور پر غزنی ریاست کا حصہ بنا۔ سومنات اور منات محمود غزنوی کے بڑے کارناموں میں سے ایک، بلکہ دوسروں کے الفاظ میں کہیں تو اس کی بدترین اور سب سے بری مہمات میں سے ایک 1025 میں سومنات کی فتح تھی۔ بھارت کی ریاست گجرات میں واقع یہ مندر 10ویں صدی عیسوی میں چلکھیا شاہی خاندان نے بنوایا تھا اور یہ علاقے کے امیر ترین مندروں میں سے ایک تھا۔ محمود نے اس مندر پر قبضہ کیا اور اس کے بت توڑنے کا حکم دیا۔ اسے یہاں سے بہت کثیر مال و دولت ملا جس کے ساتھ وہ غزنی واپس لوٹ گیا۔ ناظرین، حیرت کی بات یہ ہے کہ اس زمانے کے بیشتر مورخین نے اس مندر اور محمود کے حملے کا کوئی خاص ذکر نہیں کیا، یہاں تک کہ ہندو مورخین کی اکثریت نے بھی زمین و آسمان کے کلابے نہیں ملائے۔ ناظرین، جس طرح کہ آج کہا جاتا ہے، بہرحال وہ مورخین ایسے ہیں جنہوں نے سومنات کی فتح کا ذکر بہت حیرت انگیز پیرائے میں کیا ہے۔ یہ فرخی، سیستانی اور ابو سعید گردیزی تھے جنہوں نے لکھا ہے کہ اسلام کی آمد کے وقت عرب میں جن بتوں کی پوجا کی جاتی تھی ان میں سب سے مشہور لات، عزا اور منات تھے۔ فتح مکہ کے بعد نبی آخر زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بتوں کو توڑنے کا حکم دیا تھا۔ لات اور عزا کا تو خاتمہ کر دیا گیا تھا، لیکن جب مسلمان پہنچے تو انہیں منات کا بت نہیں ملا تھا۔ ناظرین، ان مورخین کے مطابق یہ بت مسلم لشکر کی آمد سے پہلے ہی عرب سے نکال کر ایسے علاقے میں پہنچا دیا گیا تھا جہاں بت پرستی رائج تھی۔ ناظرین، ممکنہ طور پر یہ جزیرہ نما کاٹھیا واڑ کا علاقہ سومنات ہی تھا جو ریاست گجرات ہی میں ہے۔ یہی وجہ تھی کہ محمود غزنوی تمام تر پیشکشوں کے باوجود بت توڑنے پر بازید رہا اور یوں بت فروشوں کے بجائے بت شکن کہلایا۔ ناظرین، کیا سومنات میں منات ہی کا بت تھا؟ اس بارے میں یقین سے تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن اگر کسی نے محمود غزنوی کو اس بت پر قائل کر لیا تھا تو نتیجہ بہرحال بت ٹوٹنے کی صورت میں نکلنا تھا۔ ناظرین، سومنات کے بعد محمود نے مغرب کی جانب پیش قدمی کی اور اصفہان اور ہمدان تک خاندان بنی بویا سے چھین لیے اور پھر 1030 میں انتقال کر گئے۔ اس کا مزار آج بھی غزنی میں موجود ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اسے لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔